दो दिन हम उनको बोलते रहे कि हमारी बात कराओ, नहीं कराई। हमारे भाई को जब मार दिया तो फिर हमसे पूछ रहे हैं आप खाना खाओगे। डंडे मार रहे थे, चमाटे मार रहे थे, पता नहीं और क्या मार रहे थे। हम अंदर बैठे हुए थे, अकेला ले गए थे। चलो आपने पकड़ लिया, आपको लगा कि ये मशकूक है, चोर हैं, लुटेरे हैं, डाकू हैं, आपने पकड़ लिया, तो यार आप उससे बात तो करो, पूछो तो सही। नाजरीन, पुलिस गर्दी किस हद तक बढ़ चुकी है और पाकिस्तानी नौजवान की जान की कदर क्या एक कीड़े मकोड़े से भी कम है। शायद कीड़ा मकोड़ा मैंने ज़्यादा लफ्ज़ कह दिया, उसमें भी जान होती है। कराची के 16 साला नौजवान को SIU स्पेशल इन्वेस्टिगेशन यूनिट, सिंध पुलिस का एक डिपार्टमेंट है जिसका काम स्पेशल इन्वेस्टिगेशन है, उसने उठाकर किस बेदर्दी के साथ इस नौजवान पर तशद्दुद किया और फिर इसकी डेड बॉडी को, इसकी लाश को फेंक दिया गया जिनाह अस्पताल के पास। सारी तफसील बताता हूँ, लेकिन पहले ये वीडियो सुनिएगा। कमरा नहीं बताओ क्या हुआ था, वाकया पूरा बताओ, किस तरह से हम नीचे उतरे रिक्शे में से, 2-3 बाइक पे आए बंदे, उठा के हमें बिठा दिया डाले में। कोई मुक्के मार रहा है, कोई टांगे मार रहा है, कोई लाशें मार रहा है, कोई गालियां बक रहा है। सारा दिन घुमाते रहे। शाम को 7-8 बजे हमें यहाँ थाने लेके आ गए कि भाई क्या है, आप भाई किरमा लो, आप जो है ना दहशत गर्द हो। हम बोल रहे हैं हम नहीं है, हम तो खाली वीडियो बना रहे थे ऐसे टिकटॉक की। नहीं आप ये हो, चोर हो, जेब पुतरे हो, डकैत हो, आप पंचायत फरोज हो, बहुत जो ना अल्फाज उन्होंने बोले। कितनी देर आपको अपने साथ रखा इन्होंने? 2 दिन हम उनको बोलते रहे कि हमारी बात कराओ, नहीं कराई। और पैसे वैसों की डिमांड की थी इन्होंने? नहीं, पैसों की तो डिमांड नहीं की। हमारे भाई को जब मार दिया तो फिर हमसे पूछ रहे हैं आप खाना खाओगे। डंडे मार के मार दिए। किस चीज से मारा था उनको? डंडे मार रहे थे, चमाटे मार रहे थे, पता नहीं और क्या मार रहे थे। हम अंदर बैठे हुए थे, अकेला ले गए थे। आंखों में हमारे पट्टियां। भाई के सामने उसके भाई को उठाकर उसकी आंखों पे पट्टियां बांधकर उस पे तशद्दुद किया गया, उसको पे जुल्म किया गया और फिर भाइयों को कह रहे हैं कि क्या आप खाना खाएंगे। पहले मैं सारी वाक़े की तफसील बताता हूँ, फिर इस पर हम एनालिसिस भी करते हैं कि इस पुलिस गर्दी, बिलखुसूस सिंध पुलिस की पुलिस गर्दी की मजम्मत की जाए या इस पर क्या कहा जाए। और ये पहला वाक़या है नहीं। ये जो नौजवान था जिसकी गालबन 15-16 साल उम्र थी, ये मंडे को बहावलपुर से कराची पहुंचता है। बहावलपुर का इसका वो इलाका था जो कि फ्लड से इफेक्टिव हुआ और फिर इसको आयशा मंजिल के पास जब ये अपने दोस्तों के साथ बैठा होता है तो इसको SIU के एहलकार उठा लेते हैं और फिर कई घंटे तक उठा के पहले सदर लेकर जाते हैं, फिर इसको कई घंटे तक घुमाते रहते हैं आंखों पर पट्टियां बांधकर और फिर इस पर तशद्दुद किया जाता है। आप ज़रा सोचिएगा कि 15 साला या 16 साला नौजवान के ऊपर कितना तशद्दुद किया गया होगा कि उस बेचारे की डेथ हो गई। मेरे पास वीडियो भी उनकी जो है वो फैमिली की तरफ से भेजी गई है, मैं वो दिखा नहीं सकता कि अब चूँकि मेडिकल रिपोर्ट भी आ गई है जिना हॉस्पिटल की जो डॉक्टर सामिया उनके मुताबिक के जिस्म के ऊपर तशद्दुद के निशानात हैं। तो व्यूअर्स, एक ये पुलिस, जब पुलिस का आपके ज़हन में, जब पुलिस तो बनाई गई है आवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, लेकिन ये मैं हमेशा ये कहता हूँ ये पहला वाक़या इसलिए नहीं है क्योंकि इससे पहले एक रूटीन है। ये तो वाक़या चलें रिपोर्ट हो गया, सामने आ गया, आज ही के दिन न जाने कितने लोग इसी तरह पुलिस गर्दी का शिकार हुए होंगे। सिर्फ सिंध कराची की बात नहीं, पूरे पाकिस्तान में जो कुछ CCD कर रही है, मावराए अदालत कतर एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग, ऐसे तो कोई दहशतगर्द भी नहीं करते जो कुछ हो रहा है। ये यानी किस डिगर पर मामला चल पड़े हैं। ये जो आपने इनकी बात सुनी, ये गुफ्तगू सुनी, साथ अपनी स्मार्ट स्क्रीन पर भी ये देख रहे हैं, रो रो कर बता रहे हैं कि हमारे सामने हमारे भाई के ऊपर तशद्दुद किया गया और बाद में कहते हैं आप खाना खाएंगे। आप इनके अंदर फ़रौनियत ज़रा देखें, इनके अंदर एक जो जालिम बेड़िया बैठा हुआ है वो आप, लेकिन सवालिया निशान है सिंध पुलिस के ऊपर, SIU के ऊपर कि भाई आप SIU ने तो वो इन्वेस्टिगेशन करनी होती है जो नॉर्मल पुलिस नहीं कर सकती। आपकी हालत यह है कि आपके एहलकार, मेरी जब उनके फैमिली मेम्बर से बात हो रही थी उन्होंने बताया कि उठा लिया और जिनाह अस्पताल में डेड बॉडी को फेंक दिया और एक दिन पहले फेंका और हमें एक दिन बाद पता चला। हमने कहा जालमो फेंक दिया, उसी वक्त बता देते। अब व्यूवर्स ये जुल्म देखें और ये जो उनके अल्फाज थे, ये जो भाई बात कर रहे थे उनके अल्फाज से
اندازہ آپ کریں کہ کس طرح سے جو ہے وہ بربریت کے ساتھ تشدد کیا گیا. اور ابھی جو لیٹسٹ معلومات میرے پاس پہنچی، یہ جو نوجوان تھا جس کو مارا گیا ہے، جو کہ 5 بہن بھائیوں میں سب سے بڑا تھا، اس کی والدہ کو بھی ہارٹ اٹیک ہو گیا. اب ان کی طبیعت بھی ناساز ہے، وہ بھی جو ہے وہ طبیعت ان کی ٹھیک نہیں ہے، لیکن پورا دن ناخن پہ پٹی باندھ کر گھماتے رہے اور پھر ان پر تشدد کیا گیا. اور اب جو ہے وہ سندھ پولیس نے یہ بڑا کارنامہ یہ کیا ہے کہ بڑا ایکشن لیا ہے. جی ہم نے ان اہلکاروں کو معطل کر دیا. معطل کرنے سے کیا ہوگا؟ کیا معطل کرنے سے اس کی جان واپس آ جائے گی؟ لیکن سوالیہ نشان اس پولیس گردی کے اوپر. ایک طرف آپ کچے کے ڈاکوں کے جو ہے وہ ان کا اسلحہ چھڑا رہے ہیں اور پرسیپشن دے رہے ہیں کہ دیکھیں ہم کتنا کام کر رہے ہیں، لیکن دوسری طرف حقیقت یہ ہے کہ آپ کے یونیفارم پرسنز، جب پولیس یونیفارم کے اندر اس طرح ایک نوجوان کو مارا جائے گا تو پھر پرسیپشن سندھ پولیس کی کیا بنے گی؟ اس پر سندھ پولیس کو سوچنا چاہیے، اس پر سندھ حکومت کو سوچنا چاہیے. یہ سندھ حکومت کے اوپر سوالیہ نشان ہے، یہ سندھ پولیس کے اوپر سوالیہ نشان ہے. اور اس طرح کے واقعات جو ہیں آپ اندازہ لگائیں ویورز کے، پھر بھی جب یہ نوجوان جب اس کی ڈیتھ ہوگی پولیس تشدد سے، تو تب تک تو پولیس کا موقف ہی سامنے نہیں آ رہا تھا. پھر جو فیملی کے یا جو لواحقین تھے انہوں نے پروٹیسٹ کیا ایدی سینٹر کے سامنے، اور مین روڈ جو سراب گوڑ کراچی کا تھا اس کو بند کیا، اور پھر پولیس کے ساتھ آئی اور ان کا جی ہاں جی ہم کارروائی کرتے ہیں. پھر جا کر انہوں نے اس کو سیریس بھی لیا، یعنی اس سے پہلے انہوں نے سیریس تک نہیں لیا کہ ایک انسان کی جان گئی ہے، اور وہ بھی پولیس تشدد سے، وہ بھی SIU کے تشدد سے. اب میرے پاس جو ویڈیو موصول ہوئی ہیں آپ کو میں دکھا نہیں سکتا، یہ میں ویڈیو دیکھ رہا ہوں، اس کے آپ ویژول سن سکتے ہیں. چونکہ ہم SOPs ہیں YouTube کی، تو وہ تشدد زدہ دکھائی نہیں جا سکتی جو اسی وقت بنا کر جو ہے وہ بنائی گئی ہے ویڈیو. اور یہ الفاظ آپ ویڈیو کے الفاظ سنیں گے، کوشش کروں گا کہ اگر بلر کر کے یہ ویڈیو چلائی جا سکے تو ہم اسے چلا دیں، لیکن آپ اس ویڈیو کے الفاظ اور کس طرح سے یہ پوری واضح ویڈیو ہے جو میں دیکھ رہا ہوں، اور میرا دل یقین کرے رو رہا ہے کہ یار آپ سندھ پولیس کے لیے ہم کیا الفاظ استعمال کریں؟ IG صاحب کیا الفاظ استعمال کریں؟ یونیفارم میں آ کے اور بڑے ٹپ ٹاپ بیٹھ کے اور اچھی اچھی باتیں کرنا، اور یہ کہنا ہے کہ عام سارے قوانین آپ اپلائی کر دیتے ہیں آپ بیچارے اس بائکر کے اوپر جو عام آدمی ہیں. لیکن اب سوالیہ نشان آپ کے اوپر. آپ تو انسٹیٹیوٹ ہیں، آپ تو ایک پورا ادارہ ہے، آپ تو ایک پوری پولیس ہے، آپ کے پاس فنڈ جاتا ہے، اور آپ کے پاس یہ جو یونیفارم یا جو آپ کو سیلریز ملتی ہیں یہ اسی نوجوان کی فیملی نے دی ہوئی تھی. ہم شاید اس بات کو سمجھ نہیں پاتے کہ جب عوام ٹیکس دیتی ہے تو آپ کا سسٹم چلتا ہے، کیا اب اس کو ایسے ماریں گے؟ اب ذرا سوچیں نا، اپنے بچوں کے اوپر رکھ کے، اپنی فیملی ممبران کے اوپر رکھ کے یہ بات ذرا سوچیں کہ اگر ہمارے اوپر ایسا گزرے تو ہماری کیا حالت ہو. یہ ہے ظلم جو کہ SIU کی طرف سے کیا گیا. الفاظ نہیں ہیں کہ کس طرح سے بیان کیا جائے. اس ماں پر، اس والد پر، اس ماں پر کیا گزر رہی ہوگی، اس کو تو بیچاری کو ہارٹ اٹیک ہو گیا. اور یہ ظلم SIU سندھ پولیس کی طرف سے کیا گیا ہے. اب میں نے کوشش کی کہ میں ان کے جو فیملی ممبرز ہیں ان سے میرا پہلے رابطہ ہوا، ان کو میں لائن پر لیتا ساتھ، اور آپ بھی سن سکتے کہ وہ بتاتے کہ آپ کو کہ سندھ پولیس نے کس بربریت کا اور کس پولیس گردی کا مظاہرہ کیا ہے. یعنی کل کو آپ کی کیا پرسیپشن ہے یہ آپ نے بتایا. کس طرح سے تھانے بکتے ہیں آپ سب جانتے ہیں، یہ تو اوپن سیکرٹ ہے، یہ کوئی ڈکی چھپی بات نہیں ہے. اور کس طرح سے ماضی میں بھی افسران جو ہیں وہ ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ کرتے رہے. اب آخر آپ نے کیوں تشدد کیا، یہ ایک سوال ہے. اور کیا SIU کو یہ اختیار ہوتا ہے؟ میری کوشش تھی کہ SSP SIU کو بھی میں لیتا لائن پر، کہ ان سے بھی پوچھتا کہ کیا آپ کو یہ اختیار ہے کہ آپ تھانہ جو ہے اس کو اوورٹیک کر کے ڈائریکٹلی کسی کو بھی اٹھا کر لے جائیں. اور ہم میں کوشش کروں گا کہ میں IG سندھ صاحب کا جو ہے اس پر موقف لوں، ان کا انٹرویو کیا جائے کہ کیا پولیس کو بالخصوص SIU کو کیا اتنی چھوٹ ہوتی ہے کہ وہ جس کو جائے اٹھا لے، جس طرح پنجاب میں CCD کو انہوں نے چھوٹ دی ہوئی ہے کہ بس جائیں اور اٹھا لیں اور ہاف فرائی فل فرائی کر دیں، کسی کے نیفے میں چلا دیں. ایسے معاشرے کبھی آگے نہیں بڑھ سکتے. آپ وقتی طور پر اپنے لوگوں ان کو معطل کریں گے کہ چلے میڈیا پہ ہائپ ہے، بات ہو رہی ہے، کرٹیسائز ہو رہا ہے، لیکن ایک نوجوان، ایک انسان جان سے گیا ہے، اور شاید اس کا جواب جو ہے یہ ہمیں آپ کو دینا ہی پڑے گا. یہ IG صاحب SIU، یہ جو SSP SIU ہیں، آپ کو اس کا جواب دینا پڑے گا. اہلکار معطل کرنا صرف حل نہیں ہے، اور اس کے لیے سندھ حکومت سے بڑا سوالیہ نشان ہے کہ اگر آپ نے مکمل قانون سازی نہ کی تو آپ کے لیے مشکلات کھڑی ہوں گی. کیونکہ انسانیت کی باتیں تو کرنا بہت آسان ہے، لیکن پریکٹیکل گراؤنڈ یہ ہے کہ ایک نوجوان کو مارا گیا ہے، اور یہ نوجوان ہے جس کی خبر سامنے آ گئی، رپورٹ ہو گئی، ہم رپورٹ کر رہے ہیں. نہ جانے کتنے نوجوان، کتنے لوگ، کتنے شہری اسی طرح
पुलिस तशद्दुद का शिकार होते होंगे। और सिंध में पुलिस जिस तरह एज ए सिक्योरिटी गार्ड के तौर पर काम कर रही है वो सब लोग जानते हैं कि पुलिस को आपने जो है एक सिक्योरिटी गार्ड बना दी है और बस चल रहा है। जिस दिल वडेरे का दिल चाहता है वो अपनी वडेरा गर्दी कर रहा है, पुलिस का दिल चाहता है तो वो पुलिस गर्दी कर रहा है, वो लोगों को मार रहे हैं, न जाने कब्ज़े हो रहे हैं, क्या कुछ हो रहा है। तो ये सब कुछ हो रहा है, लेकिन ये सब कुछ ऐसे मुल्क ऐसे मुआशरा नहीं चल सकता। अच्छी बातें करना सबको आती हैं, लेकिन दिस इज़ रियलिटी। एक नौजवान को ऐसे यूँ ने किस तरह उठाकर आँखों पे पट्टियाँ बांधकर हाथ पाँव बांधकर तशद्दुद करके मारा है, और ये प्रूव हो गया है जिन्ना अस्पताल की उस मेडिकल रिपोर्ट में कि तशद्दुद जिस्म के ऊपर हुआ है। इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट, इट्स वेरी शेम फॉर सिंध पुलिस, फॉर सिंध गवर्नमेंट। जो भी इसके ऊपर मज़ीद अपडेट होगी आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग।